शर्मिला फारूकी साहिबा, इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने काबीना में हिस्सेदारी ना लेने की ख्वाहिश का इजहार किया था, लेकिन फैसल करीम कुंडी साहब का एक बयान सामने आया कि हम काबीना का हिस्सा तो नहीं बनना चाहते, लेकिन काबीना की तश्कील जो है वो सवाबदीद है मियां शहबाज शरीफ साहब की, वो जिसको चाहें शामिल कर लें। तो उससे हमें ग्रीन सिग्नल दिखाई देता है कि हम तो नहीं आना चाहते, लेकिन अगर आप काबीना के अंदर शामिल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। क्या ऐसा ही है? जी बहुत शुक्रिया जी। देखिए, काबीना में तो वो हमें शुरू दिन से शामिल करना चाहते हैं, लेकिन ये पीपल्स पार्टी का फैसला है जो कि सीसी के अंदर डिस्कस हुआ और उसके बाद ये फैसला सामने आया कि हम हुकूमत साजी में तो उनकी मदद करेंगे लेकिन काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, और आज तक यही फैसला पे हम कायम हैं। देखिए, माजी के अंदर कुछ ऐसी इश्यूज़ आए हैं हमें जब हम 16 माइन के साथ बैठे थे, कुछ ऐसी रंजिशें हैं और कुछ शिकायतें हैं इसमें हमें लगता है कि बेहतर यही होगा कि हम काबीना से बाहर रहें। अगर उनके पास नंबर ज़्यादा हैं, हम उनकी मदद करेंगे हुकूमत साजी में, लेकिन काबीना भी वो चलाएं, ये मुल्क भी वो चलाएं, और केस टू केस बेसिस पे हम देखेंगे कि हमें उनकी मदद करनी है या नहीं करनी। कोई लेजिस्लेशन हुई या कोई मुल्की मफाद के अंदर कोई ऐसी पॉलिसी हुई तो उसके अंदर हम देखेंगे, एंड दैट इज़ आवर डिसीजन टिल नाउ। आप इस ज़िमन में क्या राय रखती हैं? अब जिस तरीके से नामजद किया गया मरियम नवाज साहिबा को, नज़रियाती इख्तलाफ एक तरफ, वो जो तमाम उनके मुखालिफिन बातें कर रहे हैं वो एक तरफ, मैं सिर्फ सिन्फ के एतबार से बात कर रहा हूँ कि सिन्फ के एतबार से एक खातून को अगर वज़ीर आला नामजद किया गया और सिर्फ इस एतबार से उसकी मुखालिफत की जाए कि वो खातून है, तो ये गलत है। हाँ, नज़रियात का कहीं पे कोई इख्तलाफ है, शख्सियात का इख्तलाफ है, तर्ज़ सियासत का इख्तलाफ है, तो उसे दूसरी सतह पर रखना चाहिए। ये ट्रेंड जो तब्दील हो रहा है, इसमें मुस्तकबिल में क्या अच्छा देखने को मिलेगा? देखिए जी, मैं ये समझती हूँ कि ख़वातीन को हर शोबे में आगे आना चाहिए और आगे आ रही हैं। देयर आर वेरी कॉम्पिटेंट वुमेन जो हर शोबे में आगे आ रही हैं, बल्कि जिसे कहते हैं ना कि वो जो ग्लास बैरियर है वो उसे तोड़ रही हैं और ऐसे ऐसे काम कर रही हैं जिसमें अक्सर उन्होंने मर्दों को पीछे छोड़ दिया। मरियम नवाज साहिबा पहली वज़ीर आला बन रही हैं पंजाब की, बल्कि पूरे पाकिस्तान में, तो ये अच्छी खुशाइन बात है। अब उनको इस बात पे रद्द कर देना कि जी वो नवाज शरीफ की बेटी हैं इसलिए उनको नॉमिनेट किया गया है, उस बहुत सारे एतराज़ात हो सकते हैं। या वो खातून है, वो कैसे चलाएंगी इतना बड़ा सूबा, वो एतराज़ात अपनी जगह हैं। जितने लोग उतनी बातें। लेकिन मैं ये हमेशा एक बात कहती हूँ कि इसमें कोई अभाम नहीं होना चाहिए या कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए कि अगर सियासतदान का बेटा सियासतदान बने, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बनता है। अक्सर हमने देखा है कि बिजनेसमैन का बेटा बिजनेस में आता है, अपने वालिद के बिजनेस में आ जाता है। यहाँ पर ये शिकायत हमेशा रहती है कि जी सियासतदान का बेटा क्यों सियासतदान बने। अब मेहरबानो यहाँ पर बैठी हैं, इनके वालिद साहब सियासतदान हैं, ये सियासत में आई, इनके भाई भी सियासत में आए, तो ये अच्छी बात है, वाई नॉट। अपने ख़ानदान की अगर लेगेसी को आगे ले जाती हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है, इनको सपोर्ट करना चाहिए, इनकरेज करना चाहिए, ना कि इस बात पे इनको रद्द कर दें और कहें कि जी खातून है ये नहीं कर पाएंगी या मर्द बेहतर कर पाएगा। ये अक्सर हम ये तनकीद सुनते हैं, मैं समझती हूँ ये बड़ी बेजा तनकीद है, बिकॉज बहुत दफ़ा हमने देखे, जैसे अभी सायरा बानो साहिबा बात कर रही थी कि असेंबली में जब हम बैठते हैं तो हम मर्दों से ज़्यादा वोकल हैं लेजिस्लेशन के अंदर, एडजॉर्नमेंट मोशंस के अंदर, रेजोल्यूशंस के अंदर, और ख़ास तौर पे जो अवामी मसाइल, बिलखुसूस ख़वातीन के जो मसाइल हैं उनको उठाना, उसके ऊपर बात करना, लेजिस्लेशन करना, आई थिंक हम मर्दों से बेहतर कर पाते हैं। क्या समझती हैं शहबाज शरीफ साहब बतौर वज़ीर आला पंजाब, हमजा शहबाज साहब बतौर वज़ीर आला पंजाब, और अब नून लीग की तरफ से अगर बात करें तो बतौर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, कहाँ पे रेट करेंगी? देखिए जी, अगेन एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि अगर उनके पास आदाद व शुमार हैं, नंबर्स हैं, तो वो जिसको चाहे नॉमिनेट कर सकते हैं, ये अब उनका प्रोरोगेटिव है। ये इसमें हम उस पर 100 अख्तलाफ हों हमारे, उनकी पॉलिसी से, उनकी तर्ज सियासत से, व्हाटएवर, लेकिन अगर उनके पास नंबर्स हैं, मेजॉरिटी है, तो वो उनकी मर्जी है, वो जिसको भी नॉमिनेट करें। लेकिन मेहरबानों की मैं एक बात लेके आगे बिल्कुल चलना चाहूँगी और मैं इससे इत्तफाक भी करती हूँ कि ये जो सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है बिलखुसूस औरतों की तज़हीक करने के लिए, इसका खात्मा होना चाहिए। ये जो अगर औरत मैदान में आती है, चाहे वो इलेक्शन में हो, चाहे वो जर्नलिस्ट हो, चाहे वो किसी और कोई और शोबे में काम कर रही हो, जब उसके पूरे ख़ानदान को घसीटा जाता है और उसकी पर्सनल पिक्चर्स को शेयर किया जाता है उसकी तज़हीक करने के लिए, जब आपके पास दलाइल नहीं है ना उसको नीचे गिराने के लिए, तो फिर आप इस ओछे उठखंडों में पड़ जाते हैं और ये बिलो द बेल्ट जो चीज़ें करते हैं, इसका खात्मा होना चाहिए। और अक्रॉस द बोर्ड, अक्रॉस द पार्टीज़,
چاہے وہ میری جماعت کی ہو، کوئی خاتون یا مہربانوں کی جماعت کی ہو، چاہے سائرہ کی جماعت کی ہو، کسی ایک عورت کی بھی اگر تضحیک ہو رہی ہے تو اس تمام عورتوں کی تضحیک ہو رہی ہے. تو یہ تو برداشت نہیں کرنا چاہیے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ اسمبلی میں بیٹھ کے جب ایک جماعت دوسری جماعت کی عورتوں کی تضحیک کرتی تھی تو اس جماعت کی عورتیں بھی ٹیبل بجا رہی ہوتی تھی. یہ غلط ہے، یہ ختم ہونا چاہیے. مردوں کو یہ اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے کہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ایک عورت کی تضحیک کر دیں. صحیح. ہم نے ماضی میں سنا ہے بڑے بڑے سینئر سیاستدانوں نے جس طریقے سے دوسری جماعت کی عورتوں کو نیم کالنگ کی ہے. یہ غلط ہے. اور سیاست میں ہم سب آتے ہیں، خواتین آتی ہیں، ہم سب گھر میں کسی کی بیویاں ہیں، کسی کی مائیں ہیں، بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں. اور اگر ہم سیاست میں آتے ہیں تو ہم بڑے دل جگر گردے سے آتے ہیں. آسان نہیں ہے اس میل چوبنس سوسائٹی کے اندر، اس معاشرے میں باہر نکل کے بالخصوص سیاست کرنا اور سیاست میں ایک عزت کے ساتھ آگے چلنا. تو اس کو ختم ہونا چاہیے اکراس دا بورڈ. ظاہر بات. آپ نے چاہے ہمارا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو، ہم اس بات کو ہمیشہ باور کروائیں گے کہ کسی بھی عورت کی تضحیک نہیں ہونی چاہیے. اس طریقے سے مہربانو قریشی صاحبہ نے بات کی کہ ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور ہمارے لیے بہت سے آگے راستے مشکل آئے گی. کیا انہی وجوہات کے باعث یہ جو نئی حکومت ہے یہ پھر سے اپنی سیاست قربان کرے گی، جس طریقے سے آپ یہ کہتے ہیں کہ 16 ماہ میں ہم نے اپنی سیاست قربان کی ہے ریاست بچانے کے لیے؟ لیکن زیدی صاحب، آگے آنے والے جو مراحل ہیں وہ ہرگز آسان نہیں ہیں بلکہ مشکل ہیں. آپ نے IMF کی لون کو سیکیور کرنا ہے اور سخت شرائط پہ کرنا ہے. ہماری تو کوشش یہ ہوگی پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ ہم حکومت کو باور کرائیں کہ وہ جو سخت شرائط ہیں اس کا خمیازہ بیچاری غریب عوام پہ نہ جائے. جو وہ طبقہ ہے جو ٹیکس ہی نہیں دیتا یا جو بڑے بڑے سرمایہ کار ہیں ان کو ٹیکس لگایا جائے. لیکن آگے آنے والا وقت پاکستان کے لیے مشکل ہے اور جیسے میں کہوں، لیکن تکلیف دہ ہوتا ہے یہ بات کہنا کہ کمر کسنی پڑے گی اور کمر کس کے آگے چلنی پڑے گی. لیکن جس طریقے سے پیپلز پارٹی کا منشور تھا اور اگر ہم حکومت میں ہوتے تو ہم ضرور اس کے اوپر امپلیمنٹ کرتے کہ جو سبسڈیز آپ بڑی بڑی فرٹیلائزر کمپنیز کو آپ دیتے ہیں، بڑے بڑے سرمایہ کاروں کو آپ دیتے ہیں، یہ غریب کسان کو دیں تاکہ کسان اپنی کاشت کر سکے. تو ہم دیکھیں گے. اس لیے ہم کابینہ میں نہیں بیٹھے اور اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کیس ٹو کیس ہم اس پہ فیصلہ کریں گے کہ آیا یہ حکومت کیا فیصلے کرتی ہے اور کیا وہ فیصلے عوام کی بہتری کے لیے ہیں یا عوام کے وہ مزید مہنگائی اور بے روزگاری اور غربت کا بوجھ ڈالے گی. ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا کہ ہم کابینہ میں بیٹھ کے ان کے صحیح غلط فیصلوں کی تائید کرتے رہتے. اسی لیے ہم کابینہ سے باہر بیٹھے ہیں اور ہم پارلیمان میں بیٹھ کے ایک مثبت کردار ادا کریں گے. جہاں پر ہم سمجھتے ہیں کہ عوام پس رہی ہے، عوام کے فائدے میں نہیں ہے، وہاں پر ہم عوام کے حوالے سے عوام کی آواز اٹھائیں گے. جہاں ہم سمجھتے ہیں کہ ملک مفاد کے اندر یہ ضروری ہے اور ملک کے لیے بہتر ہے، وہاں پر ہم ان کی اسی منظرنامے کو دیکھتے ہوئے بلاول بھٹو صاحب نے جب کابینہ سے باہر رہنے کی بات کی تھی کابینہ سے، تو لوگوں نے ماسٹر سٹروک قرار دیا تھا اسے پاکستان پیپلز پارٹی کا، کیونکہ سوٹ کرتا ہے اپوزیشن میں بیٹھنا یا اپوزیشن بینچز میں بیٹھنا اور حکومت کی حصہ داری نہ لینا.